अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनिल मुमताज़, एक पाकिस्तानी शहरी। आपने 2 अक्टूबर 2020 को एक खबर सुनी होगी कि के इलेक्ट्रिक के साबिक सीईओ और चेयरमैन ताबिश गौर साहब नामी गद्दार दहशतगर्द को वज़ीर आज़म का स्पेशल असिस्टेंट बराए पावर का दर्जा दिया गया है। आपको हैरानगी तो ज़रूर होगी, वज़ीर आज़म के खुसूसी असिस्टेंट बराए पावर ताबिश गौर को गद्दार दहशतगर्द क्यों कहा गया। इससे पहले आपको गद्दार दहशतगर्द ताबिश गौर के बारे में कुछ हैरत अंगेज सबूत पेश करें। कुछ जमात इस्लामी के बारे में इंकशाफ करते चलें। मुअर्रखा 3 अक्टूबर 2020 को जमात इस्लामी के कराची नाजिम जनाब हाफिज नईम साहब ने अपनी कीमती वीडियो पैगाम में दहशतगर्द ताबिश गौर के बारे में ज़बानी कुछ तारीफें बयान किए, लेकिन इनका एक भी सबूत अवाम के सामने नहीं रखा और ना ही असल हकाइक से अवाम को आगाही दी। यूं कहिए कि ताबिश गौर के बारे में जितने भी इंकशाफात किए वो मेरे फेसबुक आईडी से चोरी करके आपको सुनाए और असल दहशतगर्दी के वाकयात अवाम से छुपा गए, क्योंकि स्क्रिप्ट ही इतना दिया गया था। आखिर जमात इस्लामी को के वसी और अरीज फैले हुए अपने कारोबार भी तो चलाने हैं। अवाम से दरख्वास्त है कि वो जमात इस्लामी से ये सवाल ज़रूर पूछे कि क्या उन्होंने कहीं किसी वक्त तांबे यानी कॉपर की तारें चोरी करने में के इलेक्ट्रिक की कभी मदद की थी। जी, कभी खाली बेखाली में के इलेक्ट्रिक के लिए सहूलतकारी की थी जमात इस्लामी या उसके किसी बंदे ने। अगर जमात इस्लामी इसका जवाब नफी में दे तो उसका सबूत अनिल मुमताज़ को जरूर भिजवाइएगा। चलें अब आपको गद्दार दहशतगर्द ताबिश गौर का प्रोफाइल बताते चलें। ताबिश गौर के वालिद का नाम गौहर अली है, वालदा मोहतरमा रजिया गौन है। सुनते आए हैं जिनकी 2 मशहूर मारूफ बहनों जैसी सहेलियां हैं, एक मोहतरमा खुशबख्श शुजात और दूसरी मोहतरमा नसरीब जलील। जबकि एक अंदरूनी ज़राए दावा करते हैं कि खानम गौर एजाज ताबिश गौर की वालदा है, लेकिन नादरा का रिकॉर्ड इसकी नफी करता है। ताबिश गौर साहब 3 बहनों के अकलौते भाई हैं और दूसरे नंबर पे हैं। नादरा के मुताबिक तारीख पैदाइश 26 अप्रैल 1971 दर्ज है और कहाँ पैदा हुए नादरा का रिकॉर्ड हैरत अंगेज तौर पे खामोश है और नल लिखा हुआ है। फॉर्म ए के मुताबिक ताबिश गौहर के नादरा के शनाख्ती कार्ड का नंबर जो कि 9040 से शुरू होता है और 645 पे ख़त्म होता है के मुताबिक इनका शनाख्ती कार्ड पिशावर शहर का है। जी, हैरत अंगेज तौर पे शनाख्ती कार्ड का कोड नंबर पिशावर शहर का है ना नोनी बात, जिसपे सारी जिनसे भी हैरान और परेशान है। जबकि घर का मुस्तकिल पता, शनाख्ती कार्ड पे घर का मुस्तकिल पता 67/2 स्ट्रीट नंबर 17 खयाबान बादबान DHA फेज 5 जिला कराची दर्ज है। जबकि SCCP के फॉर्म ए के मुताबिक इनका एड्रेस और पता पहले 144 ट्यूलिप वे दुबई और फिर बाद में तब्दील करके के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस का पता लिखाया गया है। दहशतगर्द ताबिश गौर के लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक सबसे पहले जॉब इन्हें रज़ाक दाऊद की कंपनी एंग्रो केमिकल में मिली, जहां उन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की तालीम मुकम्मल करते ही हैरत अंगेज तौर पे सिस्टम एनालिस्ट की मामूली जॉब पे तैनात हुए। सिस्टम एनालिस्ट पता है किसको कहते हैं? ये कंप्यूटर की जॉब होती है और लंबी छोड़ते हुए कंप्यूटर के उस वक्त के मुश्किल तरीन ओरेकल और यूनिक्स जैसे सिस्टम पर काम करने का दावा भी ठोक डाला। जबकि हैरत अंगेज तौर पे दहशतगर्द ताबिश गौहर का तालीमी प्रोफाइल कंप्यूटर तालीम के बारे में बिल्कुल खामोश है। अब तक की जितने भी प्रोफाइल इनके वेबसाइट पे मौजूद है उसमें कहीं भी कंप्यूटर तालीम का कुछ भी नहीं लिखा हुआ। एंग्रो में शायद असद उमर इनके बॉस थे, जैसा कि बताया गया कि दाऊद ग्रुप इसको चला रहा था। जी, वही रज़ाक दाऊद साहब जो इस वक्त वजीर आज़म के मुशीर भी है और आइन शकीन संगीन गद्दार भगोड़े मुजरिम जनरल रिटायर्ड सैयद परवेज मुशर्रफ की काबीना में भी शामिल थे वो रज़ाक दाऊद साहब। ताबिश गौर 1994 से लेकर 1999 तक हब पावर में बतौर नायब खजांची डिप्टी ट्रेजरर काम किया। जी, मामूली नायब खजांची, लेकिन हैरत की बात है खजांची वाली प्रोफेशनल तालीमी काबिलियत भी उन्होंने अब तक कहीं जाहिर नहीं किया। आपको ये टोपी ना
ہمیں پہنائے کہ ایم بی اے فائنینس تو ظاہر کی ہے، تو جناب ایم بی اے فائنینس بھی 1996 میں حاصل کیا تھا، اور ایم بی اے بزنس سے متعلق انتظامی امور کے بارے میں تعلیم ہے، نہ کہ معاشی اکنامک امور پر، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ یہ اور بات ہے کہ انہوں نے کچھ اکنامکس کی ٹرمزیں اپنے اس کے اندر گھسیڑ لی ہیں۔ تابش گور کا ریکارڈ بولتا ہے کہ تابش گور نے 2006 میں کے الیکٹرک کو جوائن کیا، اور پھر حیرت انگیز طور پر بغیر کسی تجربے اور خاص تعلیمی قابلیت کے جو کہ خالص جنریشن، ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے تینوں شعبے میں ہونی چاہیے تھی، تجربہ بھی ہونا چاہیے تھا اور تعلیم بھی ہونی چاہیے تھی، صرف 3 سال کے قلیل مدت کے بعد 2 نومبر 2009 کو حیرت انگیز طور پہ کے الیکٹرک کے سی ای او بنا دیے گئے، اور پھر 12 فروری 2013 کو کے الیکٹرک کے چیئرمین بھی بنا دیے گئے۔ مطلب اتنی زبردست اور اتنی جلدی ترقی شاید ہی آپ نے دیکھی ہوگی۔ جب ابراج کے وقار حسن صاحب ایجنسیوں کے رڈار پہ آئے، چیئرمین کب بنائے گئے؟ جب وقار حسن صاحب ایجنسیوں کے رڈار پہ آئے تو ان کو چیئرمین لایا گیا۔ 2 سال 8 مہینے کے بعد 16 اکتوبر 2015 کو چیئرمین شپ سے سبکدوش کر دیے گئے، اور کیوں کیے گئے آپ کو آگے بتاتے ہیں۔ کے الیکٹرک میں ان کی کل مدت ملازمت، یعنی تابش گور کی مدت ملازمت 9 سال رہی ہے۔ اس تمام عرصے میں اور آج تک تابش گور صاحب بائیکو انڈسٹری کے ڈائریکٹر بھی رہے ہیں۔ جی وہی بائیکو جس کا ہر سال میں ایک مرتبہ 2 سے 3 لاکھ لیٹر کا تیل پاکستان کسٹم حکام اسمگلنگ کے شبے میں پکڑتے اور ضبط کرتے چلے آ رہے ہیں۔ آپ اگر ویب سائٹ پہ جائیں گے تو آپ کو بہت سی رپورٹیں مل جائیں گی، اور مبینہ طور پر روزانہ کی بنیاد پر اوسطاً اس کمپنی کے ذریعے پاکستانی قوم کا 1 لاکھ بیرل خام تیل بھی چوری کیا جاتا ہے، جس کی ایک بڑی لیکیج اکتوبر 2018 میں ہوئی، اور پاکستان نیوی نے اسے دھویا تھا۔ جی پاکستان نیوی کے جوانوں نے مبارک وجیت سے لے کے منوڑا تک صاف کیا تھا اس تیل کو۔ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پر اس کا ریکارڈ موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایف آئی اے میں وفاقی وزیر جناب علی زیدی کی خاص درخواست پہ تحقیقات ایک سے دوسری تفتیشی کو آگے بھیجی جا رہی ہیں اسی بارے میں۔ تابش گور کی 2015 میں چیئرمین شپ سے سبکدوش ہونے کے سب سے اہم وجہ انیل ممتاز کی شکایت پہ ایک انکوائری تھی، جس میں یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ کراچی میں جون 2015 میں 4000 سے زائد کراچی کے شہریوں کی ہلاکتوں کے ذمہ دار کے الیکٹرک کی انتظامیہ تھی، جس کے چیئرمین اس وقت تابش گور تھے۔ ثابت اس طرح ہوئی تھی کہ میں نے 2013 میں ہی دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ یہ خدشہ ظاہر کر دیا تھا کہ کسی بھی وقت کے الیکٹرک کی غفلت، نااہلی اور سازش کی وجہ سے کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ اور اس میں جو میں نے کتاب پیش کی تھی ڈی آئی جی پی صاحب کو، وہ یہ تھی۔ ڈی آئی جی پی ساؤتھ کے حکم سے ایس پی خاور اکبر شیخ کے دستخطوں سے 6 مئی 2014 کو ایس ایس پی ساؤتھ کو ہدایت دی گئی کہ والیوم 7 کی روشنی میں انیل ممتاز کا بیان لیا جائے، اور اگر کوئی ایکشن لینا پڑے تو لیا جائے۔ لیکن حیرت انگیز طور پر انیل ممتاز کے 760 صفحات کے بیان کو طاقت کے سرچشمہ آئین شکن اہلکاروں کے انتہائی دباؤ پہ پی ڈی ایس پی ایاز راجپور، پولیس کے پی ڈی ایس پی ایاز راجپور کے ریفرنس نوٹ نمبر 2087 سال 2015 پر داخلے دفتر کر دیا گیا، جس پر پوری ساؤتھ پولیس کی انتظامیہ حیران ہوئی کہ یہ کیا ہو گیا، یہ میرے سامنے کا واقعہ، جبکہ بیان لینے والے ایڈیشنل ایس ایچ او پر قاتلانہ حملہ بھی ریکارڈ پر موجود ہے۔ اور پھر واقعی میں جون 2015 میں وہ واقعہ رونما ہو گیا اور 4000 سے زائد پاکستانیوں کی جانیں ضائع نہ ہونے کا موجب کے الیکٹرک بنی، جس میں کے الیکٹرک کے تابش گور نے اپنے اہلکاروں کو ہدایت دیتے ہوئے بربریت و سفاکی کے ساتھ قتل عام برپا کیا تھا۔ اس حادثے کے بعد پولیس، ایف آئی اے سمیت قانون نافذ کرنے والے ادارے اس حادثے میں کے الیکٹرک کے ملوث ہونے پر متفق ہیں، اور مجھ سے بعد میں قتل عام سے متعلق تکنیکی 2 رپورٹیں والیومز بھی لکھوائے گئے جو کہ ریکارڈ کا حصہ ہیں۔
قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نوٹس لینے پر اور سنجیدگی سے تحقیقات کرنے پر کے الیکٹرک کو چلانے والے طاقت کے سرچشمہ اہلکاروں کے کان کھڑے ہو گئے، جن کے مشورے پر کے الیکٹرک کی انتظامیہ نے تابش گور سمیت اسامہ قریشی اور نیپرا کے اس وقت کے موجودہ ممبر سندھ رفیق احمد شیخ سمیت دیگر ملوث اہلکاروں کو فوری فبودوش کرتے ہوئے نائجیریا جیسے انتہائی کرپٹ ملک میں بھیج دینے کا ٹروپی ڈرامہ کیا۔ یہ ہوا تھا چیئرمین تابش گوہر کی سبکدوشی کی اصل وجہ، اور بتایا یہ گیا کہ اواسس انرجی کے نام سے ایک نئی کمپنی کی داغ بیل ڈالی گئی ہے، جبکہ اواسس انرجی دراصل ایک 2 نمبری ویب سائٹ پر بنائی گئی کمپنی تھی اور ہے، جو کہ حیرت انگیز طور پہ سابق سیکرٹری ڈیفنس اور کے الیکٹرک کے سابق ایم ڈی اور سوئی گیس کے سابق کئی عرصوں کے چیئرمین رہنے والے سلیم عباس جولانی کے بیٹے عمر عباس جولانی کی کمپنی پاک اواسس سے ہم نام ہے۔ یہاں حافظ نعیم صاحب نے اپنی ویڈیو میں گمراہ کرتے ہوئے ایک بھونڈا اشاعت کیا تھا کہ کے الیکٹرک نے جون 2015 میں جو قتل عام کے دوران فرنس آئل پہ اپنے پلانٹ نہیں چلائے تھے، اس وجہ سے قتل عام ہوا تھا، جس کی وجہ سے ہلاکتیں ہوئیں۔ حافظ نعیم کے حافظے کی درستگی کے لیے بتاتے چلے کہ نیپرا کے ریکارڈ کے مطابق جون 2015 میں کے الیکٹرک نے تاریخ کی سب سے زیادہ یونٹ فرنس آئل پر چلا کے دکھائے ہیں، 328.273 ملین یونٹ۔ یہ نیپرا کے ریکارڈ میں موجود ہے۔ اس لیے حافظ صاحب کو مشورہ ہے کہ پاکستانی عوام کو گمراہ کرنے سے پہلے احتیاط کیا کیجیے کسی کا جھوٹا من گھڑت اسکرپٹ پکڑنے سے۔ یہ تو تھا غدار دہشت گرد تابش گور کے قتل عام کا قصہ۔ اب آپ کو ایک ایسی بھیانک حقیقت سے واقفیت دلاتے ہیں کہ پوری قوم سر پکڑ کے بیٹھ جائے گی، اور کے الیکٹرک ان کے آئین شکن آنت کاروں اور پری پیڈ میڈیا پر تو تھو تھو ضرور کرے گی۔ اور وزیر اعظم صاحب کا تو کیا کہنا، جنہوں نے بغیر دیکھے پرکھے شاید مبینہ طور پہ جناب اسد عمر کے مشورے پہ تابش گور جیسے دہشت گرد کو معاون خصوصی بنا ڈالا پاور کا۔ تو جناب ملاحظہ کیجئے تابش گور کا انتہائی جھوٹا من گھڑت بیان، جو کہ انہوں نے ایس سی پی کے آرڈیننس سیکشن 161(1)B کے تحت سالانہ رپورٹ 2013 کے صفحہ نمبر 15 میں سنگینی کے ساتھ پاکستانی قوم کے پرچم کے ساتھ اور بابائے قوم کے پہلو میں چھپوایا ہے، اور سرکاری ریکارڈ کا حصہ ہے، اور تبدیل بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جناب یہاں عظیم الشان جھوٹ لکھا گیا ہے، اس مطلب پیج نمبر 15 پہ جو عظیم الشان جھوٹ لکھا گیا ہے کہ گوہر صاحب نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی ڈگری کنگز کالج لندن سے حاصل کی ہوئی ہے، جو کہ چیمننگ آئی سی آئی اسکالر ہے۔ تو پاکستانی عوام کو پہلے بتاتے چلے کہ چیمننگ آئی سی آئی ڈگری دراصل ملکہ برطانیہ کے ہاتھوں سے دی جاتی ہے اور نہایت معتبر ڈگری سمجھی جاتی ہے، لیکن دہشت گرد تابش گور صاحب نے نہایت ڈٹائی اور دیدہ دلیری کے ساتھ نہ صرف پاکستانی عوام کو مجرمانہ طور دھوکہ دہی، فراڈ، چیٹنگ، ہیلا جوئی، سرکاری بیان میں جھوٹ بول کر بیوقوف بنایا، بلکہ پاکستانی سرکاری اداروں کے ساتھ ساتھ برطانوی ادارے کا بھی منہ کالا کر کے رکھ دیا ہے اور ان دونوں کی نااہلی کا پول کھول دیا ہے۔ دہشت گرد تابش گور صاحب نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی ڈگری جس کنگز کالج لندن کے نام پر دھوکہ دہی سے ظاہر کر رکھی ہے، اس کالج میں الیکٹریکل انجینئرنگ کا کوئی کورس سرے سے کرایا ہی نہیں جاتا ہے۔ بھائی جان سنا ہے آپ نے، الیکٹریکل انجینئرنگ کا کورس کرایا ہی نہیں جاتا ہے۔ جی کنگ کاؤنسل لندن میں الیکٹریکل انجینئرنگ نامی کوئی ڈسپلن ہی نہیں ہے۔ یہ تو دراصل کالج آف میڈیسن اینڈ سائنسز ہے، جس کو عرف عام میں میڈیکل کالج بھی کہا جا سکتا ہے۔ یعنی تابش گور کی ڈگری جعلی تو دور کی بات ہے، سرے سے اس کا وجود ہی نہیں ہے۔ بتاتے چلیں تاریخی لحاظ سے کنگ کالج لندن دنیا کا تیسرا قدیم تاریخی کالج ہے، جس کی ایک شاخ پاکستان کے شہر لاہور میں بھی قائم ہے، جس کو کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے نام سے جانا اور مانا جاتا ہے۔ تو جناب قصہ یہاں ختم نہیں ہوتا ہے۔ انیل ممتاز نے اس بارے میں براہ راست کنگ کالج لندن سے ای میل کے ذریعے خطابت بھی کی اور ان سے الیکٹریکل انجینئرنگ میں داخلے کی بابت دریافت کیا۔ تو کنگ کالج لندن کی ایڈمیشن انکوائری ٹیم کی ترجمان محترمہ زینا مرفی نے مورخہ 24 جولائی 2013 میں بڑا دلکش انکشاف کیا اور بتایا کہ جس کا اردو میں ترجمہ ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں۔ ڈیئر انیل ممتاز،
बदकिस्मती से हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स नहीं चलाते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो हमारे दीगर इंजीनियरिंग कोर्सेज को देखने के लिए मुंदरजा झेल में दर्ज वेब लिंक पर जा सकते हैं। इंग्लिश में कुछ इस तरह लिखा गया है, डियर अनिल, थैंक यू फॉर योर इंटरेस्ट इन स्टडिंग एट किंग्स कॉलेज लंडन। अनफॉर्चुनेटली we do not run an undergraduate or postgraduate course in electrical engineering, but you may wish to view the other engineering courses that we do run on the following web link. आप ये दबाएं। यानी दहशतगर्द ताजविश गौर ने जिस डिग्री को किंग्स कॉलेज लंदन से हासिल शुदा जाहिर किया हुआ है और जिसकी बुनियाद पर आलमी कंपनी एएस कारपोरेशन में नौकरी की, के इलेक्ट्रिक में नौकरी हासिल की, सीईओ बने, के इलेक्ट्रिक के चेयरमैन बने, फिर ओआसिस एनर्जी की दागबे डाली और अब मुआवनी खुसूसी बराए पावर बनाए गए हैं। वो कोर्स तो किंग्स कॉलेज लंदन कराता ही नहीं है। वाह वाह, माशाल्लाह। सलाम है वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को और उनके नाक के नीचे चलने वाली इंटेलिजेंस इदारों को भी। और 21 तोपी की सलामी अगर एक तोपे जरूर होती तो मैं जरूर देता। आइए आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन करके भी बताते हैं। ये वेबसाइट है किंग कॉलेज लंदन की और यहाँ कोर्सेज लिखे हुए हैं कि आपको कोर्सेज सर्च करें। मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ये आपके सामने लिखा हुआ है, इसको आप दबा रहा हूं। ये देखें क्या आया लिखा हुआ, रिजल्ट क्या है आप खुद पढ़ लें और बल्कि इसको डेमोन्स्ट्रेट आप खुद भी करें तो बहुत बेहतर होगा। आज है 6 अक्टूबर 2020। इस बारे में 2013 में अनिल मुमताज ने बाकायदा वॉल्यूम 3 और वॉल्यूम 4 की शक्ल में एक दस्तावेजी प्रेजेंटेशन भी बनाकर के इलेक्ट्रिक इंतजामिया से वजारत तलब की थी, जिसकी कापियां पाकिस्तान के तमाम अदारों को इरसाल भी की थी, जिनमें पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल जिन्होंने आधा जवाब दिया और ताबिश गौर से मुतल्लिक संगीन सवालात पर जवाब इंतहाई दबाव पर गोल कर गए थे। और इंजीनियर उस वक्त भट्टी साहब भी थे इंजीनियरिंग कौंसिल में और उन्होंने भी बहुत जोर लगाया था। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के यहाँ भी ये भेजी थी मैंने, जहां से मुझे HRC नंबर 20179-S/2013 नंबर भी मिला और खुद मुझे उस वक्त के असिस्टेंट रजिस्ट्रार ह्यूमन राइट सेल सुप्रीम कोर्ट जनाब कमरुद्दीन बोरा साहब ने लिखवाया था। एनर्जी डिपार्टमेंट हुकूमत सिंध ने इस प्रेजेंटेशन पे मोरखा 11 सितंबर 2013 को अपने खत नंबर SOPP 6-34/2013/1685 के जरिए हायर एजुकेशन कमीशन और पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से इस बारे में वजाहतें तलब की थी, जिसके ऊपर खत के ऊपर लिखा था मौसमी जेट। इसके अलावा 32 से जायद मुतल्लका इदारों में ये वॉल्यूम रिसीव कराए गए, जिनमें सर फहरिस्त नेपरा, आर्मी चीफ GHQ, ISI, मिलिट्री इंटेलिजेंस के इदारे भी शामिल हैं। लेकिन हैरत अंगेज तौर पे तमाम इदारे इस पर पेशरफ की हिम्मत नहीं कर सके। इसके मुतल्लिक बाद में आपको बताया जाएगा ऐसा क्या हुआ था। इसके बाद के इलेक्ट्रिक ने मेरे खिलाफ एक भोंडी चाल चली और मुझे के इलेक्ट्रिक के जो इस वक्त KACL हुआ करती थी से खिलाफ कानून टर्मिनेट कराया गया, जिसके खिलाफ कानूनी चार्जशाही तो चल रही है। वन के रोजनामा दुनिया न्यूज के इस वक्त के रिपोर्टर जामद राशिद कुरैशी उर्फ राशिद सिद्दीकी साहब को मेरे पास भेजा, जिसने मेरे वॉल्यूम 3 और 4 के मंदरजात को मुर्खा 28 अगस्त 2013 की शायद में अखबार की शहर सुर्खियां बना डाला और मेरा नाम भी शाया कर दिया, जिस पर इस दिन ये अखबार जो कि कराची में पढ़ा ही नहीं जाता था, इसकी तमाम कापियां भी बिक गई। इसके बाद ड्रामा करते हुए के इलेक्ट्रिक की इंतजामिया आग बगोला हो गई। पहले रोजनामा दुनिया में भूंडी वजाहत शाया कराई, जिसका ना सर था ना पैर, और फिर मुझे उज्जत में कानूनी कार्रवाइयों की धज्जियां लाते हुए गैर कानूनी तौर मेरे खिलाफ टर्मिनेशन का लेटर भी जारी कर दिया। जो इन्होंने वजाहत पेश की वो भी खुला सबूत है। अगर हुकूमत पाकिस्तान और एजेंसी देखना चाहें तो उस वजाहत में उनको बाकायदा पकड़ भी सकती हैं। ये मुझे बाद में अंदाजा हुआ कि रोजनामा दुनिया में छपने वाली जो रिपोर्ट थी वो दरअसल मनसूबाबंदी के तहत मेरे खिलाफ साजिश का हिस्सा थी और मुझे निकालने की साजिश थी। साजिश इस तरह से, इसके बाद रोजनामा दुनिया समेत किसी भी मीडिया वाले को इतनी हिम्मत और जुरात नहीं हुई कि इतनी अहम खबर को अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाए और रिपोर्ट को फॉलो करती।
और मीडिया मुसलसल खामोश रही। फॉलो का मतलब समझते हैं सहाफती टर्म के अंदर। जबकि मैं जब जब भी नेपरा की समाज में पेश होता रहा हूं जहां मीडिया वाले भी मौजूद होते हैं, तो शुरू ही मैं इस बात से करता हूं कि मुझे के इलेक्ट्रिक से इसलिए गैर कानूनी तौर पर बर्खास्त किया गया कि मैंने ताबिश गौर साहब से पूछ लिया था कि उन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री मेडिकल कॉलेज से कैसे हासिल की। फिर मुझे जब टर्मिनेट किया गया तो मुझे ये था कि मैंने अपने जो चेयरमैन ताबिश गौर साहब थे उनसे पूछ लिया था कि हमने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री मेडिकल कॉलेज से कैसे हासिल करी, और इसके लिए बकायदा नेपरा में पटिशन दाखिल है, लेकिन उस पर अनाउंसमेंट नहीं की जा रही कि नेपरा के अंदर एक कानून है कि उसका जो मालिक भी होगा वो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में 10 साल का तजुर्बा रखता है। तो वो ये कानून है, इसलिए नेपरा में मौजूद है मतलब कैसे। अब ये तो जनाब, अब आवाम से दरख्वास्त की जाती है कि अपने ऊपर के इलेक्ट्रिक की जानिब से ढाए जाने वाले जुल्म के पेश नज़र और अजीम तर कौमी और अवामी मफाद को मद्देनजर रखते हुए ताबिश गौर साहब के प्रोफाइल को ढूंढ के पढ़ें और किंग कॉलेज लंदन से ईमेल के जरिए वजारत तलब करें। जब आपको वाज़ेह बदनवानी के सबूत मिल जाएं तो कौमी सलामती के पेश नज़र इसकी शिकायत को घर बैठे FIA और पुलिस में ईमेल के जरिए दर्ज भी करा दें। अब आप पाकिस्तानी कौम के इल्म में लाते हैं और बराबर करते चले कि अवाम के साथ धोखाधड़ी कितना संगीन जुर्म होता है और इस पे कितनी सख्त सजा दी जाती है। आइए आपको अमेरिका लिए चलते हैं, जिसके बारे में आपको कोई सिराज कासिम तेली नहीं बताएगा, एयरवाई न्यूज़ नहीं बताएगा, जमात इस्लामी के हाफिज नहीं बताएंगे, जगनान नासिर नहीं बताएगा, अभी नए लॉन्च किए गए जनाब महफूजुल नबी साहब भी नहीं बता सकते, टोपीबाज शाहिद मसूद तो बताएगा ही नहीं। अरे फैसल रज़ा को तो भूल ही गए, जो अभी भी अमेरिका का दौरा करके आए हैं। उन्होंने कभी बताया कि अमेरिकी अवाम के साथ धोखाधड़ी देने की पैदाइश में कितने 100 साल की सजा होती है। तो आइए आपको बताते हैं के इलेक्ट्रिक अबराज के 6 टॉप मोस्ट मुल्ज़िमान के खिलाफ अमेरिका में 160 साल तक की यकीनी कैद होने वाली है, जिसमें एक मुल्जिम मुस्तफ़ा अब्दुल वदूद ने बेशबहा कीमती दस्तावेजी सबूतों के ढेर देखते ही मिनटों सेकंडों में तोते की तरह अपना जुर्म भी कबूल कर लिया है। जी, अब आरिफ मसूद नकवी की बारी है, बस अमेरिका पहुंचने की देर है, जिसने सदर मुमलिकत और वजीर आजम समेत कई आइशिनों के नाम भी उगल दिए हैं। इसलिए इसे लंदन में रखने के लिए एरी चोटी का पैसा लगाया जा रहा है, जिसके लिए गटर नाले तक सफा किए जा रहे हैं और बजट खड़ा किया जा रहा है। ऐसी एक बहुत मशहूर और मारूफ केस की मिसाल और भी आपके सामने पेश कर सकता हूँ। आपने अमरीकी अवाम ये अमरीकी अवाम को धोखा देने के सिलसिले में एक और मिसाल आपको पेश करता हूँ, जिसमें अमरीकी अवाम को धोखा देने के सिलसिले में एक खातून को 86 साल की कैद सुनाई गई थी और वो कैद भी भुगत रही है। पता है वो खातून कौन है? जी, वो खातून डॉक्टर आफिया सिद्दीका है, जिसे डॉलरों के एवज हवाले किया गया। जी जनाब, डॉक्टर आफिया को गन उठाने और अमरीकी फौजी पे गोली चलाने पर नहीं, बल्कि अदालत में हलफ उठा के अमरीकी अवाम से झूठ बोलने पर 86 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी। अभी मुझे मेरी नज़रों से एक वीडियो गुजरी है, जब मैं इसको अपलोड कर रहा था इस वाली वीडियो को, कि साबिक DG FIA बशीर मेमन साहब ने एक बयान दिया है कि उनके साथ जो ज्यादती हुई है वो के इलेक्ट्रिक के केस पे भी की गई है, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। DG FIA बशीर मेमन साहब ने इस केस को ख़राब करने की, जिसका मदई मैं ही हूँ, कंप्लेनेंट मैं ही हूँ इस इंक्वायरी का FIA के अंदर, जिसमें के इलेक्ट्रिक से सुई गैस की रिकवरी लेनी थी। तो इसमें DG FIA साहब ने 2-2.5 साल से FIR कटने नहीं दी, जबकि इसके सबूत बहुत पहले मौजूद थे, लेकिन इन्होंने जानबूझ के इस पे FIR कटने नहीं दी और अननेसेसरी इस पे डिले कर दे रहे हैं। और अब ये मासूम बन के आपको पूरी कौम को गुमराह कर रहे हैं। इस केस का तो मैं खुद मदई हूँ और मेरे पास डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है, और इंशाल्लाह जिंदगी रही तो वो भी आपके सामने पेश करूंगा कि इन्होंने कितने अरबों और खरबों का फायदा पहुंचाया के इलेक्ट्रिक। बहुत शुक्रिया।
اس ویڈیو کو عظیم تر قومی اور عوامی مفاد میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کا بٹن کہیں نظر آئے تو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہم بھی تو دیکھیں صحیح کہ ڈالر کیسے ہوتے ہیں. بہت شکریہ. پاکستان کا خدا حافظ ہے. انیل ممتاز.